अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं हज़रत ख्वाजा गुलाम मोहम्मद पोरबरी सरकार के मलार अक़दस पर हाजिर हुआ। आज मैं आपको इनकी हिस्ट्री के बारे में बताऊंगा, तो इससे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक ज़रूर पहुंचे। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक भी ज़रूर कीजिए। तज़किरा कुतुबुल किताब हज़रत ख्वाजा गुलाम मोहम्मद पोरबरी सरकार रहमतुल्लाह ताला अलैह ख़ानदान राजपूत के चश्मो चिराग और कादरी सिलसिले के अजीम बड़ी मुकदमाओं निस्बत रूहानी बदसगीर के पाको हिंद की मरतम खेज धरती सदियों से औलिया अल्लाह, सूफिया कराम और बरकसीदा हस्तियों के फैज़ान विलायत से माला माल रही है। उन्हीं मुनव्वर हस्तियों में एक नहायत बुलंद और दरखशिंदा नाम हज़रत ख्वाजा गुलाम मोहम्मद पोरबरी सरकार रहमतुल्लाह ताला का है, जिनका मज़ार अक़दस पंजाब के तारीखी कस्बे फैज़पुर कला तहसीन शिरपुर शरीफ ज़िला शेखुपुरा में आज भी मरजाए खलाइक है, जहाँ अकीदतमंदों के क़ुलूब व अज़हान इरफान इलाही की रोशनी से मुनव्वर होते हैं। आपका ताल्लुक कायनात के अजीम तरीन रूहानी सिलसिलाए आलिया कादरिया से है और आपकी निस्बत रूहानी बराह रास्त हुज़ूर व सिपाक शहंशाह बगदाद सैयदना अब्दुल कादर जिलानी रहमतुल्लाह ताला अलैह के चश्माए फैज़ से सैराब होती है। आपकी ज़िंदगी ज़ुहदो तकवा इसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और खिदमत खल्क का एक ऐसा बेमिसाल नमूना है जो रहती दुनिया तक हिदायत का सरचश्मा रहेगा। ख़ानदानी पस मंज़र और आबाओ अजदाद आपके आबाओ अजदाद का ताल्लुक रियासत बहावलनगर के खित्ते से था, जिनका शुमार राजपूतों के उन 36 शाही खानदानों में होता था जो अपनी बहादुरी, गैरत और जाहो जलाल के लिए तारीख के और आख में मारूफ थे। आप लखू खानचोया की नस्ल के चश्मो चिराग थे। खानदानी वजाहत, दुनियावी मालो मिनाल और जाहो हैशम के तमाम असबाब मुयस्सर होने के बावजूद आपकी तबीयत मुबारक बचपन ही से फिक्रो दरवेशी और याद इलाही के जानब माइल थी। आपकी पेशानी से बचपन ही में नूर विलायत हुवैदा था और आपकी गुफ्तगू में वो असर था जो बड़े बड़े आलिमों को हैरत ज़दा कर देता था। ज़ुहदो तक़वा और कठिन रूहानी सफ़र हज़रत ख्वाजा गुलाम मोहम्मद रहमतुल्लाह ताला अलैह ने नौजवानी में दुनियावी ऐशो इशरत को ठुकराकर मार्फत हक के तलाश में दरवेशी का कठिन रास्ता इख्तियार किया। आपने अपनी रूहानी प्यास बुझाने के लिए वक्त के अजीम बुजुर्ग हज़रत ख्वाजा नूर मोहम्मद जबादा रहमतुल्लाह ताला अलैह के हाथ पर बैत की। वो तकरीबन 7 साल तक नहायत इखलास, अज्ज़ो इंकसारी और जाफ़िशानी के साथ अपने मुर्शिद की खिदमत की। आपकी तरफ और रियाजत को देखते हुए आपके मुर्शिद कामी ने इकरीम फरमाया, मेरा दिल चाहता है कि मैं तुम्हें हज़रत ख्वाजा सैयद शाह अब्दुल शकूर रहमतुल्लाह ताला अलैह से बैत करवाऊँ ताकि तुम्हारी रूहानी तकमील हो सके। चुनाचे आप रहमतुल्लाह अलैह ने अपने मुर्शिद के हुक्म पर सर तस्लीम खम करते हुए हज़रत ख्वाजा सैयद शाह अब्दुल शकूर रहमतुल्लाह ताला अलैह, जिनका मज़ार मुबारक हज़रत ख्वाजा हादी शेतिवा रहमतुल्लाह ताला अलैह के कुर्ब में वाक़िया है, के हल्का इदादात में शामिल हो गए। आपने यहाँ मुसलसल 14 साल तक कड़ी मेहनत, खिदमत खल्क और शिबाना रोज़ ज़िक्र व अस्कार में गुजारे। जिसके बाद आपको खिलाफत व इजाबत के असीम मनसब से नवाजा गया। फैज़पुर कला आमद और तबलीग दीन का मिशन
طویل خدمت اور کٹھن ریاضت کے بعد مرشد کامل سید شاہ عبد الشکور رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے آپ کو مٹی کے ایک برتن میں بخور یعنی برکت کا ایک ننھا سا پودا عطا فرمایا اور حکم دیا، بیٹا اب وقت آ گیا ہے کہ تم فیض پر جا کر دین مبین کی تبلیغ کرو اور خلق خدا کی ہدایت کا ذریعہ بنو۔ لیکن جانے سے پہلے لاہور میں حضرت داتا قادر بخش علی ہریویری رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی مزار انور پر حاضری دینا اور وہاں سے باقاعدہ اجازت لے کر اپنی منزل کی طرف رواں ہونا۔ آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے حکم مرشد کی کامل تعمیر کرتے ہوئے داتا صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے دربار سے فیض حاصل کیا اور پھر فیض پر کلام میں قیام فرمایا۔ آپ نے وہی عطا کردہ پودا زمین میں لگایا جو قدرت الہی سے یک عظیم الشان اور گھنا درخت بن گیا۔ یہی بورڈ کا درخت آپ کی مستقل پہچان بن گیا اور آپ عوام و خواص میں بہت بڑی سرکار کے لقب سے مشہور ہوئے۔ تاریخی علاقائی تناظر: آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا بہت مبارک 16ویں اور 17ویں صدی عیسوی کے درمیانی عرصے میں محیط ہے۔ برصغیر پر مغلیہ سلطنت کا آفتاب نصف النہار پر تھا۔ انتظامی لحاظ سے اس دور میں شیخ پورہ ایک تحصیل تھی جبکہ لاہور ضلع کی حیثیت رکھتا تھا۔ اس علاقے میں مسلمانوں کے ساتھ سکھ اور ہندو برادریاں بھی کثیر تعداد میں آباد تھی، مگر آپ کے حسن اخلاق، رواداری اور روحانی تصرف نے سب کو اپنا گرویدہ بنا لیا تھا۔ اس دور میں پنجابی عوامی رابطے کی بنیادی زبان تھی جبکہ فارسی علمی، ادبی اور سرکاری سطح پر لائق تھی۔ وقت گزرنے کے ساتھ اگرچہ زبانوں کا غلبہ بدلا ہے مگر آپ کے فیض کی خوشبو آج بھی اردو اور پنجابی زبانوں کے ادبی روحانی ورثے کے ذریعے نسل در نسل منتقل ہو رہی ہے۔ وصال مبارک اور سالانہ عرس: آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا وصال با کمال 12 رمضان المبارک 1120 ہجری بمطابق 24 نومبر 1708 عیسوی کو ہوا۔ قمری یو شمسی تقویم کے حساب سے سن 2026 تک آپ کے وصال کو 318 سال مکمل ہو چکے ہیں، مگر آپ کی تعلیمات کی تازگی اور آپ کے آستانے کی رونق آج بھی برقرار ہے۔ ہزاروں عقیدت مند آپ کے عرس کے موقع پر جمع ہو کر اپنی روحانی پیاس بجھاتے ہیں۔ کرامات عالیہ اور فیض عام: اولیاء اللہ کی زندگی کرامات کا مجموعہ ہوتی ہے جو دراصل اتباع رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ثمر ہوتی ہے۔ آپ کی ایک مشہور کرامت 2 طالبین سے متعلق ہے جو آج بھی زبان زد عام ہے۔ ایک بچہ حماوت حفظ قرآن میں مصروف رہتا جبکہ دوسرا خادم آپ کی خدمت میں مگن رہتا۔ جب پڑھنے والے نے حفظ مکمل کیا تو اس نے خادم کو طنز کیا، جس پر وہ رنجیدہ ہو کر آپ کی بارگاہ میں حاضر ہوا۔ آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے اسے فرمایا کہ جاؤ لباس تبدیل کرو اور وضو کرو، اور فرمایا بیٹا سورہ فاتحہ سے آغاز کرو۔ اللہ کے ولی کی ایک نگاہ کرم اور توجہ سے اس بچے نے پوری فصاحت کے ساتھ مکمل قرآن سنا دیا۔ آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے فرمایا اس حافظ سے غلطی ہو سکتی ہے مگر تم سے کبھی نہیں ہوگی۔ پھر اسے نظروں سے اوجھل کر کے پلک جھپکتے میں اس کے گھر پہنچا دیا۔ آپ کا یہ آستانہ آج بھی خاص و عام کے لیے امن، سکون، روحانی بالیدگی کا عظیم گہوارہ ہے۔